मैं अपनी दोस्त का इंतजार कर रही थी जो अपने बच्चे को लेने एक स्कूल गई थी। सर में शदीद दर्द के बायस मैंने अपना सर सीट के साथ लगाकर आंखें बंद कर ली थी। स्कूल की छुट्टी हुई, बच्चों का हंगामा बरपा हुआ तो मैंने सर उठाकर बच्चों को देखना शुरू कर दिया। स्कूल यूनिफॉर्म में मलबूस बच्चे इतने प्यारे लग रहे थे। अचानक एक बच्चे पर मेरी नजर पड़ी तो मैं हैरान रह गई और मेरे हलक से सिर्फ एक ही आवाज निकली, नोमान। ये तो नोमान है। मैंने जल्दी से गाड़ी का दरवाजा खोला और बाहर निकलते हुए गिरने लगी थी, मगर मैंने गाड़ी को थाम लिया और फौरन उस बच्चे को आवाजें देने लगी, नोमान मेरी बात तो सुनो नोमान। तमाम बच्चे मेरी तरफ देखने लगे कि मुझे क्या हो गया है, क्योंकि मैं उसे पागलों की तरह आवाजें दे रही थी। फिर मैं तेजी से उसकी तरफ बढ़ने लगी। वो अपना बैग घुमाता और एक रिक्शे की जानिब जा रहा था। उसके पहुंचने से पहले ही मैंने उसे बाजू से पकड़कर कहा, तुम नुमान हो ना, मेरे बेटे नुमान। उसके माथे पर बल आया और वो कहने लगा, कौन नुमान? मैं नुमान नहीं हूँ, मेरा नाम रहमान है। मेरी आंखों से आंसू गिर रहे थे। मैंने कांपती हुई आवाज से कहा, बेटा अपना पूरा नाम तो बताओ। तो वो बोला, रहमान यासर। उसकी इस बात से मुझ पर जैसे बिजली सी गिर पड़ी थी। मैंने पूछा, आपके बाबा यासर कहाँ होते हैं? तो वो कहने लगा, वो तो घर पर है, अभी ऑफिस से आ गए होंगे। उसकी ये बात सुनकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गई और मैंने उससे कहा कि मुझे आपके साथ घर जाना है। तो कहने लगा, आंटी मेरा टाइम जाया मत करें, मुझे जाने दें। रिक्शे वाले ने बच्चे का बाजू पकड़ लिया और कहने लगा, बीबी ये बच्चा मेरी जिम्मेदारी है, मैंने इसे इसके घर तक छोड़ना है। उसके बाद आप इससे मिलें या बात करें, उसके लिए आपको इनके घर जाना होगा। जैसे ही बच्चे के साथ बात करने के लिए बढ़ी, मुझे अपना माजी याद आ गया। मेरा नाम सारा था। मैं माँ बाप की इकलौती बेटी थी और मुझे सोशल वर्क करना बहुत पसंद था। मैं अगर किसी को दुखी या परेशान देखती तो खुद घंटों परेशान रहती थी। शादी से पहले और स्टडी के दौरान भी मैं ये काम करती रही थी। अगर किसी को मेरी मदद की जरूरत होती तो मैं अपने बाबा तक से लड़ाई कर लेती थी और गरीबों की कभी भी हक तलफी नहीं होने देती थी। मैं भी शादी नहीं करना चाहती थी, मगर बाबा ने मेरी शादी कर दी। मेरा शौहर यासर एक अच्छा इंसान था, मगर उसे मेरा सोशल वर्क करना पसंद नहीं था। वो मुझे मना करता था कि तुम ये काम छोड़ दो। मैं चाहता हूँ कि जब मैं ऑफिस से आऊं तो मेरी बीवी घर मिले, मगर मैंने उससे जिद करती और अपना काम नहीं छोड़ना चाहती थी। वो जब भी मुझे मना करता तो मैं उसको समझाती थी कि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें मेरी मदद की जरूरत है, जो मेरे इंतजार में होते हैं। अगर मैंने उन्हें उनके हाल पे छोड़ दिया तो फिर मैं खुद को रखती रहूंगी। कभी कभी मेरा पूरा दिन ऑफिस में निकल जाता और शाम को जब मैं घर आती तो वो खाना खाकर लेटा होता था। उसे देखकर थोड़ा दुख भी होता, पर क्या करती, ये मेरी जॉब थी और मेरा जुनून भी, जिसे मैं छोड़ना नहीं चाहती थी। एक दो बार हमारी काफी लड़ाई हुई तो मेरी मम्मा ने मुझे रोका कि जब तुम्हारी लाइफ डिस्टर्ब हो रही है तो ये काम छोड़ दो। फिर मैंने उससे 6 महीने का टाइम लिया कि 6 महीने तक मुझे ये काम कर देने दो, फिर मैं अपने काम को बहुत कम कर लूंगी, क्योंकि एक बहुत बड़ा केस था जो मुझे 6 महीने में सुलझाना था। अब उसका मूड थोड़ा ऑफ रहने लगा था। एक दिन ऑफिस में मेरी तबीयत खराब हो गई और मैं घर आई और वो मुझे देखकर बहुत परेशान हुए। उसी वक्त मुझे डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने हमें किसी नन्हे मेहमान की आमद की खुशखबरी सुनाई थी। तो यासर ने सख्ती से कहा कि बस आज के बाद तुम सोशल वर्क के लिए कहीं नहीं जाओगी। मैं उसके पास बैठी और उसका हाथ पकड़कर गुजारिश की कि देखो मेरी बात सुनो, मैं जो काम कर रही हूँ उसे अधूरा नहीं छोड़ सकती, मैं मजबूर हूँ। मैंने तुमसे कहा है ना, सिर्फ 6 महीने जाने दो, उसके बाद अपना काम बहुत महदूद कर लूंगी। फिर जाहिर है मुझे आने वाले बच्चे को भी वक्त देना होगा और मैं तुम्हारे वक्त का भी ख्याल रखूंगी। प्लीज मेरा एतबार करो। उसने बुरा सा मुंह बनाया और दूसरी तरफ मुंह करके सो गया। अगले दिन जब मैं ऑफिस आ गई तो हमें रात के 11 बज गए, क्योंकि एक पागल औरत को उसके घर वालों ने कत्ल कर दिया था। लाश घर में छुपा दी थी और मोहल्ले वालों ने बदबू महसूस की तो खबर पुलिस तक पहुंच गई। इस औरत की बेटियां हमारे ऑफिस आ गईं कि हमें इंसाफ दिलाया जाए, हम गरीब हैं। बस इसी चक्कर में रात के 11 बज गए थे। जब घर आई तो मेरा शौहर सो चुका था या शायद सोने का डरामा कर रहा था। फिर अल्लाह अल्लाह करके 6 महीने गुजरे और मैंने ऑफिस जाना कम कर दिया था। जाती भी तो किसी जरूरी काम के सिलसिले में और वापिस आ जाती थी, लेकिन सब छोड़ना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि ये मेरा शौक था, मेरा जुनून था। फिर अल्लाह ताला ने मुझे एक बेटे से नवाजा जिसका नाम हमने नोमान रखा था। बेटे की पैदाइश के बाद मैं कुछ दिन आराम कर रही थी कि एक औरत घर चली आई। उसकी 6 बेटियां थी जिसे उसका शौहर तलाक देना चाहता था। वो मेरी मिन्नत कर रही थी कि उसके घर वालों से बात की जाए
اور میں اس کی بات مان کر آفس چلی گئی۔ پورا دن گزر گیا، نعمان ملازمہ کے پاس رہا اور آفس سے یاسر بھی آ گئے تھے۔ پھر میں نے نعمان کے لیے ایک اچھی ملازمہ کا بندوبست کیا۔ وہ کافی اچھی لگ رہی تھی، زیادہ عمر کی نہیں تھی، ہاں 30 سال کی تھی، لیکن ایسا لگتا تھا جیسے بچہ پالنے کا اسے بڑا تجربہ ہے۔ وہ طلاق یافتہ تھی، اس کے شوہر نے اس سے بچہ چھین لیا تھا، اسے طلاق دے دی تھی۔ بہت اچھی تھی، بہت کم بات کرنے والی تھی، مجھے تو بہت اچھی لگتی تھی۔ میں نے اپنے بچے کے معاملے میں اس پر بھروسہ کرنا شروع کر دیا اور پھر سے آفس جانا شروع کر دیا۔ شروع میں یاسر نے غصہ کیا، مگر پھر غصہ کرنا چھوڑ دیا۔ وہ مجھے کہتا تھا کہ ملازمہ پر اتنا بھروسہ مت کیا کرو، ایسے پورا دن ان بچہ اس کے حوالے کر کے مت جایا کرو، مگر میں اس سے کہتی تھی کہ یہ لڑکی بہت اچھی ہے اور میرے پاس اس کی ہر بات کا جواب ہوتا تھا۔ پھر اس نے کہنا چھوڑ دیا۔ ایک دن جب میں آفس سے آئی تو وہ لڑکی، میرا شوہر اور میرا بیٹا ایسے کھیلنے میں مصروف تھے جیسے کوئی کمپلیٹ فیملی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر عجیب سی دل میں چبھن سی اٹھی تھی۔ پھر خیال آیا کہ میں ہی تو چھوڑ کر جاتی ہوں، ایسے ہی مجھے وہم ہو رہا ہے، اور میں کمرے میں چلی گئی۔ اگلے دن کام کے سلسلے میں مجھے کافی دیر ہو گئی اور شام کے 4 بج گئے۔ جب 4 بجے میں گھر آئی تو میرا بچہ گھر میں نہیں تھا۔ یاسر صبح کہہ کر گیا تھا کہ شام کو لیٹ آئے گا، شاید 6 بجے کے بعد، کیونکہ اسے اپنے کام کے سلسلے میں دوسرے شہر جانا تھا۔ مجھے اس لڑکی پر بھروسہ تھا، اس لیے بچے کو ٹھیک سے سنبھال لیا ہوگا، مگر جب میں گھر آئی تو وہ لڑکی تھی نہ میرا بچہ تھا۔ میں نے شور مچایا، باہر والے ملازم بھی جمع ہو گئے، مگر کسی کو کچھ پتا نہیں تھا۔ میں نے جلدی سے اپنے شوہر کو کال کی، وہ گھر آ گیا اور مجھ پر غصہ کرنے لگا۔ میں نہ کہتا تھا کسی پر بھروسہ نہ کرو، آج بیٹے کو گنوا لیا نا تم نے۔ پھر ہماری خوب لڑائی ہوئی اور اس لڑائی میں اس نے مجھے طلاق دے دی۔ میں بچے کو ڈھونڈتی رہی، اماں ابا نے بھی ہر کوشش کر ڈالی، مگر نعمان کا کہیں پتا نہیں تھا۔ یاسر لڑائی کے بعد ہی اپنا بیگ اٹھا کر چلا گیا۔ میں نے بھی اپنا سامان پیک کیا اور ابا کے گھر آ گئی تھی۔ ملازم نے گھر کو تالا لگا دیا۔ اس کے بعد 3-4 سال گزر گئے۔ میں نے ہر جگہ اپنے بیٹے کو ڈھونڈا تھا، مگر مجھے میرے بیٹے کا کہیں پتا نہیں چلا، اور آج وہ اچانک نظر آ گیا۔ وہی بال، وہی آنکھیں، وہی نئے نقش، یہ میرا ہی بیٹا تھا۔ کوئی ماں بھلا اپنی اولاد کو کیسے نہیں پہچان سکتی۔ آج بھی آفس سے واپسی پر مجھے وہ اسکول کے باہر نظر آیا۔ میں نے اپنی دوست کو وہیں چھوڑا اور گاڑی کو رکشے کے پیچھے لگا لیا۔ پاگلوں کی طرح گاڑی چلا رہی تھی کہ رکشہ کہیں نظر سے اوجھل نہ ہو جائے۔ اگر رکشہ ایک بڑے سے گھر کے سامنے آ کر رکا تھا، وہ بچہ اتر کر اندر چلا گیا اور میں بھی اس کے پیچھے جلدی سے اتر کر اس گھر میں داخل ہو گئی۔ نعمان دوڑ کر ایک عورت جو دوسری طرف منہ کر کے کھڑی تھی اس کی ٹانگوں سے چمٹ گیا تھا اور مما کہہ رہا تھا۔ میرے دل پر چھریاں چل گئی۔ جب اس کی نظر مجھ پر پڑی تو کہنے لگا، مما وہ دیکھو آنٹی آئی ہے۔ جیسے ہی وہ عورت پلٹی، اسے دیکھ کر میں دنگ رہ گئی۔ وہ وہی لڑکی تھی جسے میں نے بچے کو سنبھالنے کے لیے رکھا تھا۔ ابھی وہ حیران ہو کر میری طرف دیکھ رہی تھی، یا شاید گھبرا بھی رہی تھی۔ اندر سے ٹراؤزر شرٹ میں ملبوس یاسر کمرے سے باہر نکلا۔ جب اس کی نظر مجھ پر پڑی تو وہ بھی تھوڑا گھبرا گیا تھا۔ میں نے جا کر اس کا گریبان پکڑ لیا کہ تم میرا بیٹا کڈنیپ کر لائے ہو، اور برا بھلا کہنے لگی۔ پہلے تو وہ سنتا رہا، پھر اس نے ایک جھٹکے سے میرے ہاتھ اٹھا دیے اور کہنے لگا، جب تم خود ہی بچے کا تمہیں ہوش نہیں تھا، اپنے گھر کا ہوش نہیں تھا، تو بچہ تم نے کیا کرنا تھا؟ جس طرح میں سارا دن تمہارا انتظار کرتا، ویسے ہی میرا بیٹا بھی تمہارا انتظار کرتا رہتا تھا۔ مجھے ایک گھریلو عورت چاہیے تھی جو میرے گھر کو اور مجھے سنبھالتی، میرے بچے کا خیال رکھتی، تو میں نے اس لڑکی سے ہی شادی کر لی اور ان کو یہاں لے آیا۔ قصوروار تم خود تھی، اور اب بھی وہ بہت کچھ اور کہہ رہا تھا جو مجھ سے سنا نہیں گیا۔ قصور سچ میں میرا ہی تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ ہر حال میں تم سے اپنا بچہ لے کر رہوں گی، تو وہ کہنے لگا، جب وہ تمہیں ماں ہی نہیں سمجھتا، وہ ثنا کو اپنی ماں سمجھتا ہے اور وہی اس کا خیال رکھتی ہے۔ اب وہ کبھی بھی تمہارے ساتھ نہیں جانا چاہے گا، باقی اگر تم اس کو منا لو، اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے، میں تمہیں بیٹا اسی صورت میں دوں گا اگر تم اس کا خیال رکھو گی اور یہ سوشل ورک چھوڑ دو گی۔ جب میں بچے کی طرف پلٹی تو وہ دوڑ کر اس لڑکی سے چمٹ گیا اور کہنے لگا، میں آنٹی کے ساتھ نہیں جاؤں گا۔ کچھ دیر میں یہ منظر دیکھتی رہی، پھر میں آہستہ قدموں سے واپس چلی آئی تھی۔ وہ سچ ہی تو کہہ رہا تھا۔ اب وہ مجھے اپنی ماں نہیں سمجھتا تھا۔ میں سوشل ورک کرتے کرتے اپنا گھر خراب کر بیٹھی، یہاں تک کہ اپنا بچہ کھو دیا تھا۔ اب میں کبھی اپنے بیٹے سے ملنے جاتی ہوں، مگر وہ مجھ سے زیادہ اس لڑکی کے قریب رہتا ہے۔